बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश व खुरम रखे, शाद और आबाद रखे, अपने दर पर बुलाए और बार बार बुलाए। जैसा कि मैंने अपनी एक वीडियो में आपसे डिस्कस किया था, सऊदी अरेबिया की तरफ से जो एक ऐलान किया गया कि 4 दिन का वो आपको एक वीज़ा दे रहे हैं बिल्कुल फ्री। आप टिकट खरीदेंगे तो वही आपका वीज़ा होगी। तो मैं आप उसके लिए लेकर आई हूँ अपडेट्स। जैसा कि मैंने आपको उस वीडियो में कहा था, बताया था कि मज़ीद आगे जो अपडेट्स होंगी मैं आपके साथ डिस्कस करती रहूँगी। मुझसे बहुत से क्वेश्चन किए गए कि ये किस तरह से अप्लाई करना है, टिकट कितने की है, कौन कौन लोग वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, किन किन ममालिक के लिए ये वैलिड है। तो ये तमाम सवालात के जवाब मैं आपको इस वीडियो में दूँगी। तो जनाब, पहला सवाल ये कि अप्लाई किस तरह से करना होगा इस ऑफ़र को अवेल करने के लिए। आपने अगर ऑनलाइन टिकट ख़रीदना है तो आप जिस तरह से टिकट ख़रीदेंगे इनकी वेबसाइट पर जाकर, तो साथ ही ऑप्शन दिया जाएगा वीज़ा का। तो आपने 4 दिन के यानी 96 घंटे 96 आवर्स का जो वीज़ा ऑप्शन होगा, फ्री वीज़ा ऑप्शन, उसको सिलेक्ट करना होगा। जिस तरह से हर तरह के ऑप्शंस दिए जाते हैं आपकी आसानी के लिए, जिसमें से आपने एक चूज़ करना होता है। तो आपने 4 दिन का जो फ्री वीज़ा है उसके ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा और आपको ये 4 दिन का वीज़ा आपकी टिकट के साथ, जो टिकट की आप पेमेंट करेंगे और टिकट खरीदेंगे उसके साथ आपको ये दे दिया जाएगा। इसी तरीके से अगर आप किसी एजेंट के थ्रू टिकट खरीद रहे हैं सऊदी अरब के वहाँ जाने के लिए, तो आपने एजेंट को ये वाज़ेह करना होगा कि हमने ये 4 दिन का जो वीज़ा सऊदी अरब की तरफ से सऊदी एयरलाइन पर हमने जाना है या फ्लाइनास पे हमने जाना है और हमें वो 4 दिन की ऑफ़र जो आई है वो अवेल करनी है, तो काइंडली हमें वो वीज़े के साथ टिकट दे दें। तो आपको ये वाज़ेह करना होगा। ऑनलाइन आपने ख़ुद चूज़ करना होगा ऑप्शन, और अगर आप किसी एजेंट के थ्रू ले रहे हैं तो आपको उस एजेंट को ये क्लियर करना होगा कि आपको कौन सा वीज़ा चाहिए। तो आपको सिर्फ टिकट ही ख़रीदनी होगी, वीज़ा आपको मिल जाएगा। तो ये है तरीका इस पर अप्लाई करने का। दूसरा सवाल ये कि इसकी प्राइस क्या है, टिकट्स की प्राइस क्या है, रिटर्न टिकट की क्या प्राइस है। तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि जिस तरह से हर चीज़ के रेट्स जो हैं वो अपडेट हो गए हैं, जिस तरह से डॉलर्स के रेट ऊपर होते हैं नीचे होते हैं, उसके साथ ही हर तरह के जो कीमतें हैं, हर चीज़ की कीमत है वो ऊपर नीचे होती है, जैसे कि आपको पता चलता है। सो रेट्स जो हैं, आप पूरी दुनिया में जहाँ से भी मुझे देख रहे हैं, तो मैं आपको किसी एक मुल्क कि बता दूं कि यहाँ से इतने रेट होंगे, इतना आपको टिकट होगी, तो ये जस्टिस नहीं होगा। आप दुनिया में से कहीं से भी कोई टिकट ख़रीद रहे हैं तो आप ऑनलाइन जाकर इनकी वेबसाइट पर टिकट की प्राइस देख सकते हैं। आप गूगल कर सकते हैं कि सऊदी एयरलाइन की या फ्लाइनास की सऊदी अरब के लिए कितनी टिकट है, क्योंकि मैं जहाँ से भी जिस मुल्क से आपको जो रेट बताऊँगी, जो भी प्राइस बताऊँगी टिकट का, आप हो सकता है किसी और मुल्क में बैठकर वो टिकट ख़रीदना चाह रहे हैं, तो आपकी वो जो प्राइस है वो डिफरेंट होगी। आपके हर मुल्क से, अपने मुल्क से सऊदी अरब जाने की सऊदी एयरलाइन की जो टिकट है उसकी प्राइस डिफरेंट है। तो आप जिस मुल्क में बैठे हैं आप गूगल कर सकते हैं, आप वहाँ पर उनकी वेबसाइट पर जाकर आप अपनी टिकट की प्राइस मालूम कर सकते हैं कि आपकी क्या टिकट। तो आपको जस्ट उनकी टिकट्स को ही ओके करना होगा, आपको वीज़ा उसके साथ फ्री दे दिया जाएगा। अब मैं आती हूँ मेन पॉइंट की तरफ कि ये जो ऑफ़र है ये किन ममालिक के लिए सऊदीया ने लॉन्च की है, किन के लिए, ये कौन कौन से ममालिक जो हैं वो इनको अवेल कर सकते हैं। तो जनाब, अभी फ़िलहाल अगर पाकिस्तानी मुझे देख रहे हैं, पाकिस्तान के रिहायशी, तो उनके लिए थोड़ी ये एक बैड लक कहें, बैड न्यूज़ है कि पाकिस्तान में जो रहने वाले हैं, रिहायशी हैं, अपने पासपोर्ट के ऊपर फ़िलहाल ये ऑफ़र अवेल नहीं कर सकते हैं। जैसे कि आपको माशी हालात का अंदाज़ा होगा पाकिस्तान से नहीं, लेकिन जो पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं पूरी दुनिया में, कोई भी मुल्क की उनके पास रेजिडेंसी है या फिर वर्क परमिट है, वर्क वीज़ा है, वो किसी भी मुल्क में रह रहे हैं इस वक्त, वहाँ के नेशनल हैं और वो पाकिस्तान आए हैं किसी काम से, किसी से मिलने के लिए, किसी शादी पर या किसी भी काम पर वो पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो अब अपने मुल्क वापस जा रहे हैं, तो दरमियान में वो यहाँ से फ़्लाइट लेके, पाकिस्तान से फ़्लाइट लेके सऊदीया में
اتنے گھنٹے گزار سکتے ہیں، وہاں پر رک سکتے ہیں اور پھر آگے اپنے ملک یعنی وہ جہاں پر رہ رہے ہیں پاکستان سے باہر وہاں پر جا سکتے ہیں۔ اور اس ویزا کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ٹرانزٹ ویزا، یعنی کہ آپ ٹرانزٹ ویزا کے اوپر اس آفر کو پاکستانی اویل کر سکتے ہیں، لیکن اس شرط پر کہ اگر ان کے پاس پاکستان سے باہر بھی کسی ملک کی نیشنلٹی ہے، وہاں پر وہ رہ رہے ہیں، تو آپ درمیان میں سعودی عرب جا کر وہاں پہ اپنا عمرہ پرفارم کر سکتے ہیں، زیارتیں کر سکتے ہیں، یا زیارت کرنے کے لیے جا رہے ہیں یا کسی کام سے جا رہے ہیں یا عمرہ پرفارم کرنے جا رہے ہیں، تو آپ سعودی عرب میں اتنے گھنٹے یعنی کہ 96 گھنٹے گزار سکتے ہیں درمیان میں رک کر۔ تو اس کو کہتے ہیں ٹرانزٹ ویزا، یعنی کہ فی الحال سعودی عربیہ نے پاکستانیوں کو صرف ٹرانزٹ ویزا پر ہی وہاں پر اویل کرنے کی یہ آفر دی ہے، اور باقی جو ان سے اور ممالک ہیں وہ اس ویزا کو کر سکتے ہیں اویل۔ ان کے لیے یہ گڈ نیوز ہے کہ اگر آپ کے پاس وہاں پر اپنی نیشنلٹی ہے، کسی بھی ملک میں کہیں بھی آپ رہتے ہیں، کہیں کے بھی نیشنل ہیں، تو آپ اس ویزے کو آسانی سے اویل کر سکتے ہیں اور آ جا سکتے ہیں۔ اور جیسے کہ ہر کسی کا دل کرتا ہے کہ ہم ہو آئے ہیں ایک دفعہ جا کر تو ہم دوبارہ ہو آئیں، میرا پرسنل مشورہ یہی ہوگا کہ جو وہاں سے ایک دفعہ ہو کر آ گئے ہیں، 2 دفعہ آ گئے ہیں، 3 دفعہ آ گئے ہیں، وہ اگر دوبارہ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ ویزا یہ والی چیز جو ہے بہت اٹریکٹیو ہوگی، لیکن جو فرسٹ ٹائم جانا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ اتنی اٹریکٹیو نہیں ہے۔ کیوں بھلا؟ کیونکہ جو فرسٹ ٹائم جا رہے ہیں ان کا دل نہیں بھرنے والا، 4 دن آر ناٹ انف، وہ انف نہیں ہے۔ وہ ان میں زیارتیں کریں گے، وہ مدینہ بھی جائیں گے، وہ مکہ بھی جائیں گے، انہوں نے کس طرح سے 4 دن وہ اپنے آپ کرنے ہیں کہ وہ تو تھک ہی جائیں گے اتنے عرصے میں، کیونکہ ٹکٹس بھی سعودی ایئر لائن کی فلائی ناز کی کم نہیں ہے۔ اگر وہ ٹکٹس لیں گے اور جاتے صرف 4 دن کے لیے ہیں تو وہاں پر وہ صحیح طرح زیارتیں نہیں کر پائیں گے، صحیح طریقے سے وہاں پر مدینہ میں جانا، ٹائم گزارنا، مکہ میں، کیونکہ جب انسان وہاں جاتا ہے اس کا تو 1 مہینے میں 28 دن کے ہی ویزا میں نہیں دل بھر رہا ہوتا، 28 دن کے ہی اس میں پیکج میں نہیں دل بھر رہا ہوتا، ان کا دل کر رہا ہوتا ہے ہم اور رہیں، ان کا دل وہاں سے آنے کا نہیں کر رہا ہوتا، تو 4 دن تو بالکل پتہ ہی نہیں چلنا، چٹکی بجانے کے ساتھ ہی ختم ہو جانے ہیں۔ تو پھر بہتر ہے کہ یہ جو آفر ہے یہ ان لوگوں کے لیے بہت اٹریکٹیو ہے جو صرف وہاں پر جا کر، جس طرح سے ہوتے ہیں لوگ کہ ہم نے جمعہ نماز وہاں پر جا کر کرنی ہے، پڑھنی ہے، ہم نے جمعے کی رات وہاں گزارنی ہے، یا ہم نے وہاں جانا ہے کسی بزنس ڈیل کے لیے، کسی سے ملنے کے لیے، یا فلاں مقام دیکھنے کے لیے، فلاں زیارت کرنے کے لیے، اور ہم عمرہ بھی پرفارم کرائیں گے، تو یہ ان لوگوں کے لیے جو ہے یہ بہت زیادہ اٹریکٹیو ہے یہ ویلڈ۔ اور سعودی ایئر لائن نے جیسا کہ ہر کمپنی کی ہر کسی کی ہوتی ہیں مختلف آفرز، اپنی سیلز کے لیے کرتے ہیں، سیلز کو پروموٹ کرنے کے لیے دیتے رہتے ہیں، تو یہ ان کی ایک آفر ہے اپنی ایئر لائن کو پروموٹ کرنے کے لیے، اپنی سیاحت کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ اب آئی ہیں وہاں سے اپڈیٹ۔ مزید جب کوئی گڈ نیوز، کوئی چینجز، کوئی نیو اپڈیٹ اس کنسرن میں آئی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ آپ کو بیل آئیکن کو پریس کرنا ہوگا، مجھے سبسکرائب کرنا ہوگا، تاکہ میں جیسے ہی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ میرے چینل کو کیجئے سبسکرائب، لائک کیجئے، کمنٹ ضرور دیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ جا رہے ہیں حج پہ، عمرہ پہ، تو آپ کو ہر طرح کی گائیڈنس اور رہنمائی، آپ کو تمام ہدایات، چھوٹے چھوٹے سے کویسچنز جو ذہن میں ہوتے ہیں وہاں جانے سے پہلے، ان تمام سوالوں کے جوابات میرے چینل پر ملیں گے۔ تو اس کے لیے وزٹ کیجیے میری عمرہ پلے لسٹ۔ جیتے رہیے، خوش رہیں، سلامت رہیں، اللہ حافظ۔